अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हस्बे हाल के साथ हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरा साथ दे रहे हैं अजीज़ जान अजीज़ी और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये जान ये आपको पता ही है ये क्यों अफसोसिया हुआ है इस वक्त। मैच भी ताज़ा ही मुके हार है। अभी तक मेरे जो गमों गुस्से हैं ना वो ऐनक में से फूट फूट के बाहर निकल रहे हैं। यार वैसे ये क्या किया इन्होंने यार, ये तो बताओ यार। अभी पहला मैच था। इस तरह के बंदे जो है ना वो बच्चों को चौड़ करते हैं। कह रहा कोई बात नहीं, पहला मैच था, आगे जाकर ठीक। पहला मैच कौन सा छिले के खिलाड़ी गए हुए हैं उधर, जीत जाएंगे इंशाल्लाह। फर्स्ट एक्सप्रेशन एंड लास्ट एक्सप्रेशन। इसको तो चुप कराओ। नहीं वो मैच का नहीं, उसे इतना दुख, उस बेचारे की आंख दुख रही है। अच्छा यार भाजनैद, ये खुशी गमी तो जिंदगी में आती रहती है। मुझे ये बताओ यारा, ये पिछले को 2-3 दिन से ये जो कानून साजी और पता नहीं क्या क्या खवातीन के हवाले से ये हो रही है टेलीविजन के ऊपर है यार, ये किस तरह का आपस में इन्होंने रवैया अपना लिया हुआ है। लड़ाई झगड़े इन्होंने शुरू कर दिया और कितनी किसी वक्त चीप गुफ्तगू कई लोग कर गए हैं इसमें। चीप होने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, तुम चीप होने का कह रहे हो। बहुत बुरी बात है। बगैर सोचे समझे जो मुंह में आता है अपनी बात सच साबित करने के लिए कहे चले जा रहे हैं। अच्छा वैसे ये कानून बना क्या है जी? मेजॉरिटी ने तो कानून पढ़ा ही नहीं और हुकूमत का भी कोई सरोकार नहीं है हुकूमत को इस बात से कि पब्लिक को समझाने की कोशिश करे कि कानून है क्या, इसकी जरूरत क्यों पेश आई है। नहीं समझाओ तो सही है रमन, मुझे गौरी ने पहले समझाया है मगर मैं उस वक्त बजाय बात समझने के इसके चेहरे की तरफ ही गौर करता रहा। इस बिल के हवाले से ये बात हो रही है काबिल एतराज है या नहीं। मैं ये कहता हूं कि इससे ज्यादा इस बात पर बहस होनी चाहिए कि ये काबिल अमल है या नहीं है। ये देखो ना, मतलब इसके 3 हिस्से हैं। एक जो इसके 2 जो आखिरी हिस्से हैं वो तो लाजवाब है, मतलब उस पर तो कोई 2 आरा हो ही नहीं सकती। एक तो उसका जो रेजिडेंस ऑर्डर है, रेजिडेंस ऑर्डर सीधा सीधा ये है कि आप खातून खाना को घर से निकाल नहीं सकते। बहुत अच्छे, बिल्कुल किसी भी कीमत पे। ये नहीं है कि शौहर का जब जी चाहे उसको लात मारे और घर से निकाल दे, ये नहीं होगा। ठीक है, ये एप्रिशिएबल है। अच्छा, फिर है उसका मॉनेटरी ऑर्डर। मॉनेटरी ऑर्डर ये है सीधा सीधा कि अगर कोई खातून घर में पैसे कमा के लाती है तो मर्द को कतई तौर पे ये हक हासिल नहीं होना चाहिए कि वो औरत के पैसे हथिया ले। वो औरत ने पैसे कमाए हैं, औरत का हक है। इट इज आल्सो ब्यूटीफुल लॉ। अब बात आ जाती है जो उसका असल प्रॉब्लम है, जो जिस पर एतराज हो रहे हैं और जिस पर दोनों तरफ से दलाइल के अंबार लगाए जा रहे हैं। और मेरे ख्याल में वाज़ेह तौर पे नज़र आता है कि हुकूमत ने इस पर थोड़ा सा ओवरडू कर दिया इस तीसरे हिस्से में, इस पर कानून साजी करते हुए। और इसका मकसद, मतलब मुझे स्मेल हो रही है कि सिर्फ कानून साजी का इस हवाले से ओवर एम्फसाइज करने का मकसद ये है कि कई लोगों को खुश किया जा सके, खास तौर पे खुल के बात की जाए तो वेस्ट को भी अपीज किया जा सके। हाँ। अच्छा वो क्या है ये कि मतलब ये जो प्रोटेक्शन ऑर्डर है इसका, तीसरा जो इसका है प्रोटेक्शन ऑर्डर, कि अगर बीवी को या खातून खाना को अपनी जान का खतरा महसूस हो तो वो फौरी तौर पे पुलिस को आगाह करेगी। पुलिस आके एक बैंड लगा देगी जिसके अंदर एक सिम लगी होगी, तो वो जो है वो यानी अब खातून खाना को तशद्दुद करने के लिए उसके करीब भी जाएगा तो पुलिस आ जाएगी। अब ये काबिल अमल है हमारे माशरे में क्या? ये तो वाकई वेस्ट में ही होता है। मैंने वहां पे कड़ा छड़ा लगा दिए जाते हैं। ये सिर्फ यहाँ पर एक खास मकसद, बल्कि मतलब मुझे इस बात में भी मतलब एक वजन महसूस होता है कि ये सारा जो खड़ा किया गया है मामला, ये इस वक्त तवज्जो हटाने की एक कोशिश है। ये जो नैब की कार्रवाई पंजाब में होने वाली थी और उस पर मीडिया पे बात हो रही थी, तो कौम के हाथ में एक नया झुंझुना दे दिया है कि इस तरफ लग जाओ। नहीं कड़ा तो है गलत, बंदा बेचारा माफी मांगने के लिए औरत के करीब बात करे तो कड़ा बोल पड़े, उल्टी फिर फैंटी पड़ जाए, माफी मांगने पे भी फैंटी पड़े। और कई बंदे तो ऐसे हैं कि वो काफी दूर भी खड़े हो तो कड़े ने बोल पड़ना है, गौरी जैसे कि दूर ही रहो, तुम पे कड़ा वक्त है। इंसान अगर आप खवातीन के हकूक के लिए काम करना चाहते हैं तो मतलब आप कोई सॉलिड काम करें ना। अभी कानून साजियां करते जा रहे हैं। कुछ अर्सा पहले कानून साजी हुई थी कि जायदाद में से औरत को उसका जो हिस्सा है वो देने का पाबंद किया जाए मर्दों को। उस पर अमल हुआ है आज तक?
یار خواتین کو آپ ان کے جینوئن رائٹس لے کے دو, خوش کرنے کے لیے چند این جی اوز خوش ہو جائیں گی اور مطلب چند فنڈ مل جائیں گے. اور خواتین بیچاری اتنی پولی ہیں کہ وہ اس طرح کی قانون سازیوں سے ہی خوش ہو جاتی ہیں. بندہ پوچھے یہ جو آپ نے بنایا ہے قانون, یہاں پہ کتنے کو لوگ ہیں جی جو اتنا ظلم و تشدد کرتے ہیں, جو کرتے ہیں, کیا خواتین وہ بیچاری یہ سٹیپ اٹھائیں گی پولیس کو فون کرنے والا؟ اچھا یہ مشرقی عورت ہے, یہ ویسے ہی بری بات ہے, ہمارے مذہب میں بھی بری بات ہے اور ہمارے معاشرے میں یہ بری بات ہی سمجھی جاتی ہے. عورت پہ ہاتھ اٹھانا ہے, یہ کون سا کوئی نما مسئلہ ہے؟ اچھا یہ جو تم نے بات کی نا کہ کتنے فیصد مرد ہیں جو عورت پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی تعداد ہے, نچلے طبقے میں بہت زیادہ ہے, اور یہ پہلے سے قانون میں موجود ہے بات. یہ یعنی تعزیرات پاکستان میں یہ بات موجود ہے, قانون پہلے سے موجود ہے کہ اگر کسی کو بھی, مرد کو, عورت کو, کسی بھی شخص کو اگر کسی سے تشدد کا خطرہ ہے, کسی سے جان کا خطرہ ہے, وہ پولیس کو کسی بھی وقت کال کر سکتا ہے. اس کے لیے ایک الگ آرڈیننس لانے کی, بل لانے کی, قانون بنانے کی کہاں سے ضرورت پیش آ گئی یار؟ I am sorry, I am not agree with your comments. کوئی یہ زیادہ لوگ نہیں ہیں نچلے طبقے میں بھی جو عورت پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں. ہر دوسرے دن ہم ٹی وی پہ دیکھتے ہیں, کبھی کچہری کبھی تھانے, 5-6 عورتیں پکڑ کے جوتیاں لا کے بندے کو لترو لتری کر رہی ہوتی ہیں. کنی کو ویڈیو چلتی ہے جی کہ بندہ کوٹ رہا ہے. حد ہو گئی ہے تمہارے بہرحال یار ہمارے معاشرے میں ایسے بزدل لوگ ہیں جو عورت پر ہاتھ اٹھاتے ہیں, اور ایسے لوگ بھی ہیں جو عورت کی کمائی کو اپنا حق سمجھتے ہیں. یار یہ تو چلو بات علیحدہ ہے, مگر میں نہیں یہ سمجھتا کہ عورت ہمارے معاشرے میں اتنی بیچاری تشدد کا نشانہ بن رہی ہے. امان سے یقین کرو گوری جب ہمارے محلے میں آیا تھا نا, تو اور کچھ نہیں تو آف وائٹ ضرور تھا. یہ پرجائی نے چمٹا تتا کر کر کے تشدد کیا. کچھ میری بھی غلطیاں تھی عزیزی, ایسے نہیں چمٹے پڑتے. ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین, الیکٹرانک میڈیا کے بدلتے ہوئے کلچر پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹی وی کے ایک مستقل ویور ناظر ملک صاحب. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام جنید میاں, سب سے پہلے تو آپ کو نئے سیٹ اور نئے سیٹ اپ کی مبارک ہو. شکریہ آپ کا. اور خوشی ہوئی آپ لوگوں کو دیکھ کے, میں پہلے آتا رہتا ہوں. ہاں میں آپ کا تعارف کروا دوں. غوری صاحب, یہ ناظر ملک صاحب ہیں, ان کا دعویٰ یہ ہے کہ جب سے پاکستان میں ٹی وی شروع ہوا ہے انہوں نے آج تک ایک دن بھی ٹی وی دیکھنے کا کبھی نہیں, ایسا ہوا نہیں ہے. نہیں تو اتنا ٹی وی کیوں دیکھا, کوئی غلطیاں نکالنا چاہتے ہیں آپ اس میں سے؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے بھیا, ٹیلی ویژن ایک ایسا ساتھی ہے جو آپ کو دغا نہیں دیتا. کیا سمجھو, ایک چھٹی بھی نہیں کی ہم نے کبھی شروع سے. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے 64 میں ٹیلی ویژن شروع ہوا ہے. بڑے فارغ آدمی ہیں. فراغت کی بات نہیں ہے, ٹائم تو میرے پاس 1 منٹ کا نہیں ہوتا بھائی. اچھا ہاں, نکالنا پڑتا ہے ٹائم. تو کوئی بھی کام کرے بندہ تو نکالنا پڑتا ہے. ٹائم ہے, گھی ہے, نکالنا پڑتا ہے. تم تو کر رہے ہو مذاق. اچھا آپ سیریس ہیں. میں ٹیلی ویژن کو سیریس لیتا ہوں. ٹیلی ویژن کے سامنے جو بیٹھا ہوا آدمی ہے, اگر وہ اسے سیریسلی نہیں دیکھ رہا تو اسے اٹھ جانا چاہیے. اور بھی جگہ ہے گھر میں, ادھر جا کے بیٹھے ہوگا. اگر ٹیلی ویژن کے سامنے جب بیٹھنا ہے تو ٹیلی ویژن کو سیریس لینا چاہیے. اچھا یہ بھی میں بتا دوں کہ یہ ٹی وی کو اتنا ٹائم اس لیے بھی دیتے ہیں کہ یہ خود کچھ نہیں کرتے. ان کی جو وائف ہے وہ جاب کرتی ہیں. ایسا ہی بھابھی آپ کی جاب کرتی ہیں نا, چلی جاتی ہے تو پھر گھر میں میں ہی ہوتا ہوں. میں 1-2 گھنٹے میں فارغ ہو جاتا ہوں گھر کی کام کاج کے بعد, میں وہاں بھی جاتا ہوں. میرا تعارف تو آپ نے کروا دیا ہے, یہ ان صاحبان کا تعارف نہیں کروایا. یہ صاحب جو اینک لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے تو پہلے آپ کی ملاقات ہو چکی ہے. پہلے مل چکا ہوں. یہ جو بھائی صاحب, یہ جنہوں نے ہیٹ کو سزا دی ہوئی ہے, یہ کون صاحب؟ یہ سلیم غوری ہیں, عزیزی کے محلے دار ہیں. اچھا وہ جو یہاں بیٹھا ہوتا ہے, ہاں بالکل وہ سمجھ گیا بھائی, وہ اس کے محلے دار ہیں. جی جی, لازماً پھر اتنے ہی بے وقوف ہوں گے. وہ دانشور ہے اور میں بھی دانشور ہوں. اچھا بڑی اینک انہوں نے پتا کیوں لگائی ہے؟ ٹی وی ان کا چھوٹا ہے. لو بھائی یقین مانو, پہلی بات تو اس نے واقعی عقل والی کی ہے. سچ جو ہے, دیکھو جو آدمی سچ بولے نا, میں فوراً مان جاتا ہوں کہ بھائی سچ ہے, ٹھیک ہے. یہ بات آپ نے ٹھیک کی ہے. زبردست. مجھے لگتا ہے کہ آپ جیسے آدمی ٹی وی دیکھتے ہیں, جب کمرشل آتے ہیں تب آواز کھولتے ہیں پوری.
अरे भैया आवाज तो कोई बंद करे ना टीवी की, बल्कि आहिस्ता करे तो घर में जंग शुरू हो जाती है। मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता। माफी के साथ, ये झगड़ा आप किससे करते हैं? भाभी तो जॉब पे होती हैं। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। बच्चे तो घर में होते हैं ना। भाभी तुम्हारी कोई अलमारी तो नहीं है कि हमारे बच्चे ही नहीं है। माशाल्लाह 3 बच्चे हैं हमारे। हाँ, 2 बेटे 1 बेटी भी है और 3 बच्चे हैं माशाल्लाह। 2 बच्चे वैसे मैंने पैरट के भी पाले हुए हैं। शौक है ना मुझे, या मैं टेलीविजन देखता हूँ या अपने पैरट के साथ खेलता रहता। बच्चे तो स्कूल चले जाते हैं, वैसे आ जाते हैं। रिक्शा लगवा के दिया हुआ है बच्चों को। हाँ, खुद मैं इसलिए नहीं लेने जाता, ये छोड़ने जाता कि मैं टेलीविजन के सामने से उठ नहीं सकता। तो बच्चे टीवी नहीं देखते होंगे, वो सोचते होंगे पापा ने तो जिंदगी खराब कर ली अपनी। भाई टेलीविजन देखना को जिंदगी खराब करना है? ये नहीं को जिंदगी बेहतर हो जाती है। अगर टेलीविजन बेहतर हो तो कौमों की जिंदगी बेहतर हो जाती है भैया। जो बात मैंने की है, हाँ नहीं, इस बात पे तालियां बनती वैसे भाई। तालियां नहीं बनती, ठीक है, इस बात पे सोच विचार बनती है। तालियां बजा के आप बात को जाया कर देते हो। वाह, उसको सोचना चाहिए, उसके मुतालिक सोचना चाहिए। ताली बजा के तो बात भूल जाती है। क्या ख्याल है भैया? काजी मलिक साहब, आप वक्त जाया कर रहे हैं। आप 1964 से टीवी देख रहे हैं। हमें यह बताएं कि पहले के टीवी में और आज के टीवी में आप फर्क क्या महसूस करते हैं? लो भाई, आपको हैरान कुल बात बताऊं। जब टेलीविजन गौरी साहब जैसा होता था ना, मेरा मतलब है ब्लैक एंड व्हाइट होता था, तो हमारे मुआशरे में बड़े रंग मौजूद थे जो हमारी सकाफत के रंग थे। समझ रहे होगे बात? समझ हाँ, जाहिर है बाकी बच्चे तो समझ ही रहे होंगे। आप भी हेड के नीचे समझ रहे हैं बात को? आ रही समझ आ रही। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। फिर तो बात जाया नहीं हुई। ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन के दौर में मुआशरे में सकाफत के रंग मौजूद थे। क्या बात, अरे वाह। मगर जब हमने टेलीविजन को रंगीन कर दिया तो अपनी सकाफत को बेरंग कर दिया। वाह रे वाह, वाह रे वाह। आप दूर बैठे नहीं तो मैं आपका माथा चूम लेता। नहीं, जरूरत नहीं है भैया, जरूरत नहीं है ऐसी। हाँ नहीं, नक ते ऐनक बजेगी की पता। वो भी ऐनक वाले ही है भाई, जरा गौर तो करो। छोटी ऐनक है जी। हाँ, तो मलिक साहब जब बता गया, एक मिनट बता गया मैं रहा हूँ। बता रहे थे आप। जरा गौर ये करो कि सकाफत बेरंग हो गई। सकाफत बेरंग कैसे की? ये रंगीन टेलीविजन ने भाई वो कुछ दिखाना शुरू कर दिया जो हमारी सकाफत का रंग था ही नहीं। दूसरी सकाफतों को चोरी करके टेलीविजन में भर दिया। देखो, मैंने डिश लगवाई हुई है, मुझसे कोई चैनल छुपा नहीं हुआ। वो बेशक इंग्लिश हो, इंडियन हो, कोई चैनल हो, सारे देखे हुए हैं भाई। डिश लगवाई हुई है। मेरे पास मोटरसाइकिल थी, वो आपकी भाभी के अब्बू ने खरीद कर दी थी। जहेज में नहीं देती अपनी बच्ची को, उसको चलानी नहीं थी आती, फिर उसने मुझे दे दी। मजा आया भाई? आया होगा, जाहिर है भाई को मोटरसाइकिल मिल गई, मजा तो आया होगा। लो भाई, मैंने क्या किया, मुझे चूंकि बाहर तो फिरने का शौक नहीं था, टेलीविजन देखने का शौक था, मैंने फिर मोटरसाइकिल बेच के तो डिश लगवा ली। वो मोटरसाइकिल बेच के आपने डिश लगवाई है? जी जी। तो टीवी पे तो हर वक्त होता होगा। वैसे मियाँ, मैं माफी चाहता हूँ, शक्ल से ही सिर्फ लग रहे थे, तुम तो दिमाग की तरफ से भी बेवकूफ हो भाई। वो चीज तो बेच दी। वो तो कहीं किसी और को दे दिया, उधर ब्रुम ब्रुम हो रहा होगा। मैंने तो डिश लगवा लिया, उसमें से ब्रुम ब्रुम क्यों होगा? आप घर का मुर्गा बेच के अब्बा मियाँ को दवाई ला दे तो अब्बा मियाँ क्या दवाई खाने के बाद यूं करना शुरू हो जाएंगे? मजा आया भाई? बहुत मजा आया होगा। आपको तो सिर्फ टीवी का मजा आता है ना, हमें ऐसी बातों से भी मजा आता है। क्या जुनेद बाबू जी, टीवी चेने इन्वॉल्व होते ने कि कार्टून ला के ते जैरी नूं मशवरे दे रहे होंगे कि बाहर ना आवी, बाहर टॉम खड़ोता ही। बंदा पूछे जैरी तेरा भतीजा लगदा है? टॉम की रोजी ते लत मारनी, तू टॉम को सही करने, अपनी टॉम सही कर। मजा आया? आया भाई, मुझे तो ब्लैक एंड व्हाइट टीवी का भी मजा आता है।
ابھی میاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ضائع کر رہے ہیں, پوچھنا آپ سے یہ تھا خیریت تو تھی, صبح سے فون پہ فون کر رہے ہیں کہ میں نے آج شو میں ضرور آنا ہے. 3-4 وجوہات تھی. پہلی تو یہ مبارکباد دینی تھی آپ کو عزت کی اور نئے عزت فون پہ دے دیتے. یہی چیز نے ثقافت ختم کر دی ہے. یہ جو موبائل آیا نا, موبائل فون, اس نے رابطے ناطے ختم کر دی ہیں. بھائی جا کے مبارک دینا ایک اور بات ہے, فون پہ ٹک کر کے 2-3 لفظ لکھ دینا وہ اور بات ہے. پہلی وجہ تو یہاں آنے کی یہ تھی, مبارک دینی تھی. اب دوسری وجہ سن بھائی, دوسری وجہ یہ تھی کہ جب یہ غوری میاں آئے نا سکرین پہ, میں گھبرا گیا. میں نے کہا شاید میرے ٹیلی ویژن کی آدھی سکرین چڑھ گئی. ہلتے ہوئے تو نظر آتے تھے. میں نے کہا شاید اندر سے ٹیوب جل گئی ہے, وہ ہل رہی ہے. خود جا کے دیکھوں کہ ٹیلی ویژن تو غیر خیریت سے ہے نا. یہ بھائی صاحب انسان ہی, ایک تو یہ شکر اللہ کا وہ جو ایک حادثہ تھا وہ ختم ہوا. اب دوسری بات سنو, دوسری تو کرتی تھا, تیسری سن میاں. تیسری بات یہ تھی جنید میاں, یہ 2-3 دن پہلے جو گورنمنٹ نے, پنجاب گورنمنٹ نے یہ خواتین کے حوالے سے قانون بنائے. وہ تو جو بنائے وہ سو بنائے, اس سے تو مجھے سروکار نہیں ہے. میں تو ٹیلی ویژن دیکھنے والا بن جاؤں. ٹیلی ویژن کے اوپر, اس قانون سازی کے اوپر جو بحث مباحثہ ہو رہا ہے, خدا جانتا ہے جی چاہا کہ ٹیلی ویژن توڑ دوں. ارے بھائی خدا کے واسطے, گھروں میں مائیں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, دونوں طرف سے انتہا ہو گئی بھائی, انتہا ہو گئی. مرد بیٹھ کے ایسی ایسی گفتگو کر رہے ہیں کہ عورتیں نہیں سن پا رہی, عورتیں بیٹھی ایسی ایسی گفتگو سن رہے ہیں کہ عورتوں کے سر شرم سے جھک گئے ہیں. ارے خدا کے واسطے, باپ اور بیٹی کے اندر جو ایک غیرت کا رشتہ ہے اس کو کیوں ختم کر رہے ہو بھائی؟ بہن اور بھائی کے اندر جو ایک عزت اور غیرت کا ناطہ ہے اس کو کیوں اپنی گفتگو سے مجروح کر رہے ہو؟ بتاؤ تو صحیح. اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ احساس ہی نہیں ہے کسی کو کہ ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, جو باہر کے ممالک کے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں اور گھروں میں مائیں بہنیں بھی دیکھ رہی ہیں, ساری قوم دیکھ رہی ہے بیٹھ کے. بھائی کہاں تک عزت کو اچھال رہے ہو خدا کے واسطے؟ کچھ تو تھوڑا سا لحاظ کرو, کچھ تھوڑا سا احساس کرو میاں کہ یہ جو آپ کے ٹیلی ویژن کے پروگرام کی ویوز ہیں یہ باہر بھی جا رہی ہیں. ایسے تو نہ کرو میاں. اچھا بات بھلا کیا ہے, 3 دفعہ ایسی گفتگو سنی ہے ٹیلی ویژن کے اندر کہ ساتھ بیٹی بیٹھی ہوئی تھی, اسے اٹھا دیا بہانے سے. میں نے کہا جا بیٹا پیاس لگی ہوئی ہے ذرا پانی پلا دے. بار بار اس کو کہنا پڑا جاؤ بیٹا پانی لے آؤ. آخر بیٹی نے بھی تنگ آ کے کہہ دیا ابا پیٹ میں آگ لگ گئی ہے, پانی ہی اندر پھینکتے جا رہے ہو. میں نے کہا بیٹے آگ ہی تو لگ گئی ہے. کیا بتاؤ, اسے آگ ہی تو لگ گئی ہے, پیٹ میں نہیں دماغ میں دل میں آگ لگ گئی. دیکھو جنید میاں, کہنے یہ آیا تھا کہ خدا کے واسطے آپ لوگ ٹیلی ویژن والے ہیں یار, کچھ ایسا کوئی قانون بنوائے. وہ بھی تو قانون سازی ہوئی ہے نا کہ وہ جرائم پہ جو ڈیپینڈ کرتے ہیں ڈرامے, ان کو بن گیا. آپ لوگوں نے قانون کو قرارداد پیش ہوئی ہے اس حوالے سے. اصل میں ملک صاحب اس کلچر کا ذمہ دار ٹی وی نہیں ہے, شرکائے گفتگو ہیں جو دوسروں کو قائل کرنے کی بجائے لاجواب کرنا چاہتے ہیں. تو یہاں جو اس طرح کی گفتگو کرتا ہے جس کو عزت غیرت اور ملک کی اقدار کا خیال ہی نہیں ہے, کیوں یار بلا لیتے ہو ان کو ٹیلی ویژن پہ؟ ملک صاحب بلانا تو انہی لوگوں کو ہوتا ہے نا جو اس ایشو کے کسی نہ کسی انداز میں سٹیک ہولڈر ہوتے ہیں. اب ہمیں کیا پتا کہ لائیو پروگرام میں کون کس وقت کیا کہہ دے گا. بھائی آپ لوگوں کو پہلی بات تو یہ سب معلوم ہے کہ کون کیسی گفتگو کرتا ہے میاں. میں دیکھو میں معافی چاہتا ہوں. آپ کو معلوم تھا کہ غوری صاحب اچھی بات صاف ستھری بات کرتے ہیں, اسی لیے آپ نے اسے بٹھایا اپنے پروگرام میں. تمہاری طبیعت کو میں سمجھتا ہوں,
بھئی اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ کون کس طرح کی بات کرتا ہے تو خدا کے واسطے وہ بندے بلاؤ جو اچھی بات کرتے ہیں، جن کو خیال ہے ماؤں بہنوں کا، بیٹیوں کا، خاندانوں کے وقار کا خیال ہے، اس کو بلاؤ۔ اگر بلا ہی لیتی ہو تو پھر اگر کوئی ایسی بات کر دیتا ہے تو یار کسی وقت تو کسی کو خدا کے لیے کوٹیرے میں کھڑا کرو، اس کو بتا تو چلے کہ کیا بولنا ہے اور کیا نہیں بولنا ٹیلی ویژن کی سکرین پہ بیٹھ کے۔ چلے ہم نے اس کٹہرے میں کچھ دن پہلے ایک ڈرامہ رائٹر کو کھڑا کیا تھا، اب کسی اینکر کو بھی کھڑا کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ شکریہ میاں آپ کا۔ بس یہی کہنے آیا تھا میں، باقی وہ جو ٹیلی ویژن کے سکرین کے جلنے والا میرا حادثہ تھا وہ تو آتے ہی غوری صاحب کو دیکھ کے دور ہو گیا تھا۔ مزہ آیا ہوگا غوری، مزہ آیا ہوگا؟ بہت مزہ، مزہ بہت آیا، لیکن آپ نہ آگے آئیں پلیز، آپ بیٹھ جائیں۔ آپ نے این کتنی بڑی لگائی ہے، لگتا ہے میری طرف لینڈ کروزر آ رہی ہے۔ میاں میں لینے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بھائی جان رائٹ اوے خبروں پہ رائٹ آف ہمیں لیفٹ آف، میں نے تو تبصرہ ہی کرنا ہے یار۔ میرے تبصرے کا دوران ذرا توجہ میری طرف رکھا کریں۔ ہماری توجہ آپ ہی کی طرف ہے عزیزی صاحب، ہم کون سا یسو پنجو کھل رہے ہیں؟ یہ دیکھا، یہ جو تھیلا ہے نا یار، تم محلے میں چل رہا ذرا تمہیں بتاؤں گا میں۔ یار ایک اندر کی بات تو بتاؤ ذرا، اس کا واقعی محلے میں بڑا روب ہے؟ اللہ کے فضل سے ان سے کیا پوچھتے ہو، مجھ سے پوچھو، سارے محلے میں روب ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ جنید باؤ جی جس محلے میں ہم رہتے ہیں نا، وہاں کسی کے پاس گیلس نہیں ہے، اس کا روب ہے ادھر۔ صرف گیلسوں کی وجہ سے روب ہے؟ مجھے یہ بتاؤ ذرا، بھولے کا لڑکا جو کیمسٹری میں فیل ہوا تھا اس کو کس نے ٹیوشن پڑھائی تھی؟ آپ نے سیدھا کیمسٹری کو جب بھی ڈال لی ہے، H2SO4 NaCl ہے، چھوٹا موٹا مضمون لے لو۔ سوڈیم کلورائڈ NaCl، آج تک اللہ کے فضل سے کیمسٹری کوٹ کے پی ہوئی ہے۔ اچھا واٹر کا فارمولا کیا ہے؟ W2O H2O۔ یار دانش وری کو داغ مت لگاؤ یار۔ نہیں، واٹر کی وجہ سے میرے یہ میں W آ گیا تھا، ویسے تو مجھے پتا ہے H2O ہائیڈروجن پیروکسائڈ۔ یار یہ تو کیمسٹری یا فزکس کے متعلق اللہ معاف کرے جتنا نالج یہ جو نیوٹن ہے نا، یہ باہرلے ملک میں رہتا تھا۔ شکر ہے آپ نے بتا دیا۔ آج تک زمیندار ہے کاموکی میں رہتا تھا۔ نہیں، باہر کے ملک کا لڑکا تھا، یہ پڑھ لکھ کے پھر بڑا لیک ہو گیا۔ میرا خیال ہے جتنا اس کا نام ہے وہ ایک جگہ نہیں رہتا ہوگا۔ آج سائنس کی ایسی تیسی پھیرنی ہے، یہ خبریں کی طرف بھی آنا ہے۔ شروع کریں جی، خبریں شروع کریں جی۔ پہلی خبر ہے، عمران خان کا کہنا ہے نواز شریف کو کرکٹ کا کپتان بننا چاہیے تھا، غلطی سے وزیر اعظم بن گئے۔ عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ کرکٹ کا کپتان نواز شریف صاحب کو ہونا چاہیے تھا۔ ویسے میرا خیال ہے بیچ میں سے وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ان کو کرکٹ کا کپتان ہونا چاہیے تھا اور مجھے ملک کا وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا۔ میں کپتان غلط تھا اور یہ وزیر اعظم غلط ہے۔ عمران خان صاحب کا موقف بدل گیا ہے، ورنہ تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جی نواز شریف نے ہمیشہ کرکٹ بھی امپائرز کو ساتھ میں لا کے کھیلی ہے، اس کا مطلب کپتان ہوتے تو وہ تو امپائرز کو ساتھ میں لا کے کھیلتے ہیں۔ میں تو ویسے ان کے بیان سے یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ اگر میاں نواز شریف صاحب کرکٹ کے کپتان ہوتے پاکستانی ٹیم کے اور ادھر سے انڈیا کی ٹیم کے ہوتے چاچا مودی، ہائے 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 ہائے، میاں صاحب نے ساتھ شاٹیں مارنی تھی مودی کو اور ساتھ جگتیں کرنی تھی۔ گڑاز مودی بڑا تیرا پینڈ دے نائیر کا منہ ہے، گڑاز مودی تیرے کے بندے ساڑھے لاہور چ منجیاں ہون دینے، گڑاز اینو کہیں دے نہیں چھکا جالی اگربتیاں بیچن والے، گڑاز سٹارٹ یرا لمحہ لے میں جگت سوچ لما، گڑاز مودی تیرے کے بندے آپ ہی شیر سنا کے آپ ہی رون لگ پہنچے۔ کوئی ایک آدھ گڑا سے رہتا ہے، یہ خبر کی طرف واپس آئیں۔ چلے اگلی خبر، یار مودی کا نام یہ ان میں آتا تھا میرے گڑا سے نکلنا چاہیے ہو جاتا۔ جی اگلی خبر ہے، اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ نواز شریف جمہوریت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ واہ یار، جس کو جس پہ غصہ چڑھتا ہے نا، ہر لیڈر دوسرے کو جمہوریت کے لیے سب سے بڑا خطرہ کہہ دیتے ہیں۔ یہ جمہوریت کے اوپر دمبی سٹی کا سپرے کیوں نہیں کرواتے ہیں؟ بھائی آپ دمبی سٹی سے پوچھ لیں۔ دمبی سٹی سے کیا پوچھیں، وہ تو تیار تیور ہو کے پھر رہی ہے۔ سپرے کے بعد بھی اتنے اچھے کپڑے پہن کے دمبی سٹی کپاس سے انتقام لے رہی ہے۔ جنید صاحب یوٹیوب
तुम मेरा U2 कह रहे हो, ये तो U3, U4, U5 पे पहुंचा हुआ है। मैं सोबर आदमी, मुझे क्या लगे इन बातों से। हाँ बड़ा सोबर है। कैमरे बंद हो तो फिर हल्का सा डांस कर लेते। करो जी, कैमरे बंद करो जरा, मेरे साथ थोड़ा सा हल्का सा। कभी भी नहीं करेगा, उसे पता है कैमरे चल रहे हैं। ये सुन लें, पंजाब में इंतजामात ना होने की वजह से मर्दमशुमारी मुलतवी होने का खदशा। स्टेशनरी के लिए 82 लाख मांगने पर महकमा खजाना का एतराज। यार वैसे ये मर्दमशुमारी क्यों नहीं कराते? कोई कह रहा होता है कि 16 करोड़ आबादी, को 18 करोड़ कह रहा है, को 20 करोड़, को 22 कह रहा है, को कम से कम मेरे ख्याल 6 करोड़ का आगा पीछा कर लेते हैं। किसी को पता ही नहीं कि कितनी। नहीं तो क्यों नहीं कराते ये मर्दमशुमारी? ये मर्दमशुमारी हो जाए, मान लो यकीन करो कि सूबों से लेके कई तंजीमों तक के 1600 झूठ पकड़े जाए। हाय हर बात में आंखें बंद करके और मुंह फाड़ के अदादोशुमार पेश कर देते हैं। है ही कुछ नहीं बताने के लिए, साबित ही नहीं किया जा सकता किसकी कितनी आबादी है। यार 82 लाख का तो अब 3 मरले का मकान आ जाता है। स्टेशनरी पूरे पंजाब के लिए चाहिए, इसमें एतराज वाली कौन सी बात है? रहने दो जी महकमा खजाना साहब, कोई जरूरत नहीं गरीब गिनने की। अमीर मीर जेड़े चंद है ना आपके सज्जे खबे, वही गिन के बस सौ जाया करो। इसके खिलाफ भी पंजाब असेंबली में कोई करारदाद मंजूर हो जाएगी जिसका नाम तब्दील किया जाए, मर्दमशुमारी के साथ औरतमशुमारी भी किया जाए। हो सकता है एतराज, बिल्कुल औरतें कह सकती हैं, औरतमशुमारी भी होना चाहिए। यार अजीजी, आखिर तुम दानिश्वर हो, जी जी। एक बात तो बताओ यार, यस। जब मर्दमशुमारी होती है तो पौने पौने बंदे भी गिने जाते हैं। यार जब फिर गिनती होती है तो माल तो पूरा करना होता है ना, उसमें फिर पौने पौने भी, कच्चे कच्चे भी, सड़े सड़े भी सब गिनने पड़ते। यार ये कच्चे कच्चे तो समझ आया है, ये सड़े किसको कहा आपने? मुझे कहा है। यस, मुझे पहले डाउट हो रहा था। लें जी, कराची वालों की भी सुनी गई। वजीर आजम नवाज शरीफ ने मेट्रो बस का इफ्तिताह कर दिया। यार वाकई मैंने भी खबरों में सुना है, ये वाकई बहुत बड़ी खुशखबरी है कि कराची में भी शुक्र है मेट्रो बस चलने लगी है। मगर मैं उस वक्त का ताजब्जब में पड़ा हुआ हूँ। किस चीज में पड़े हुए हो? ये ताजब्जब यार ताजब्जब का मतलब होता है मखमसा। अच्छा, हाँ, मखमसे का मतलब होता है डाउट। अच्छा अच्छा अच्छा। यू नो, ये अब मैं कितना को आप लोगों को एजुकेट करूं। लेकिन तुम कहते ऐसे ना जैसे लगता है बहुत फंसे हुए हैं। यार मैं ताजब्जब में फंसा हुआ हूँ कि ये कराची में जो मेट्रो शुरू होने लगी है, ये उधर भी शदरा और गज्जुमता है। तो ये गज्जुमते से शदरी जाती है ना, तो शदरे से गज्जुमते। अच्छा, गवर्नर सिंध ने कल की तकरीब में बड़ा खूबसूरत शेर पढ़ा। नवाज शरीफ की मौजूदगी में उन्होंने कहा है, कराची में बस का अजब मामला था, न बस चल रही थी न बस चल रहा था। हाय हाय हाय। वैसे डॉक्टर इशरत साहब, चलो अब बस भी चलना शुरू हो जाएगी, मगर हजूर ये शेर जरा का थोड़ा सा टेढ़ा है। बस तो उधर आपकी पार्टी का ही चल रहा था। अजीजी, तुम शेर का मजा लिया करो यार, तुम उसका ऑपरेशन शुरू कर देते हो। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं चंद लम्हे बाद। नाज़रीन, आमतौर पर देखा गया है कि तरक्की याफ्ता और मुहज़्ज़ब मुल्कों में पेशों की तकरीबन यकसा बुनियादों पर इज्जत की जाती है, लेकिन हमारे यहाँ ये इज्जत तनख्वाह, मराआत और आमदन की बुनियाद पर मिलती है। इसी बात पर बहस करेंगे, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, बात समझने और समझाने की कोशिश करेंगे मिस मैनेजमेंट के साथ। मुझे क्या आपने समझाने की कोशिश करनी है? मैं प्रोग्राम की मेहमान हूँ या प्रोग्राम की शागिर्द हो गई हूँ? मैंने कहा समझने की भी कोशिश करेंगे। खुद समझो, मैनू ना समझाओ, मैनू सारियां समझाएं। मिस मैनेजमेंट, फिर तुम्हें यह समझ क्यों नहीं है कि किसी शख्स की उसके किरदार की बुनियाद पे इज्जत करनी चाहिए, उसको तौकीर देनी चाहिए, उसके पेशे को बुनियाद नहीं बनाना चाहिए, उसके काम की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हाँ, पेशे की वजह से इंसान की इज्जत होती है। अब SHO की और सिपाही की को जितनी इज्जत करते जाएं, ओदी 80,000 तनख्वाह, ओदी 23,000 तनख्वाह। गौरी साहब बोलते नहीं, तुसी ते आप चंगे पले बेवकूफ हो। मैं बोलूंगा ना तो फिर आप लड़ेंगी। तो मैं बद नहीं लड़ना, तू मेरा दियोर है। वो मैडम जी जेड़ा 80,000 अफसर तनख्वाह लेता, वो बेशक रिश्वत ली जावे, ओदी इज्जत करी जाओ जी। एक सिपाही जिसकी 23,000 तनख्वाह है, वो बेशक ईमानदारी से अपनी जिंदगी गुजारे, उसकी इज्जत नहीं करनी। ये है मिस मैनेजमेंट। हो मेरे ने करके गल्ला ना कर, इतने तू दानिश बारी है, मेरी सौकन लगी।
बात तो ठीक है ना उसकी। देखो मैनेजमेंट, तुम तो पढ़े लिखे हो, तुम तो जानते हो कि हमारे मुआशरे में पैसे के साथ इंसान का स्टेटस बनता है, बेशक वो जिस तरह मर्जी कमाया हो। तो नहीं बनना चाहिए ना, यही तो प्रॉब्लम है। और हमारा यही रवैया माशरे में बेइत्मीनानी और इंतशार पैदा करता है। ये फर्क आपने अभी यहाँ बता दिया। इससे आप बदतमीजी से बोल रही थी, इनसे आप प्यार से बोल रही हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हाँ ਉਹਦੀ मैं कदली इज्जत करा, ब्यूटीफुल दे स्पेलिंग आंदे नहीं वे। ब्यूटीफुल से मेरा क्या ताल्लुक, मैं क्यों याद करूं? उसकी तो इज्जत बनती है, वो सहाफी है, थाने में फोन करे तो थाने को वक्त पड़ जाता है, ये बेचारा थाने के आगे से गुजरे तो इसको वक्त पड़ जाता है। यार यही बात तो मैं तुम्हें समझा रहा हूं कि पेशे को इज्जत की बुनियाद नहीं बनाना चाहिए, उसके किरदार और काम को बुनियाद बनाओ। जब पेशे को बुनियाद बना लेते हो ना किसी को इज्जत देने के लिए, फिर होता ये है कि जो मैनेजमेंट वाले माशरे हैं वहां पे इंसान किसी भी शोबे किसी भी पेशे से ताल्लुक रखता हो, वो अपने पेशे से मोहब्बत करता है और उस पेशे में रह के उसमें बेहतरी के लिए सोचता रहता है। पेशा तब्दील करने के बारे में नहीं हर वक्त सोचता। आपके जो मिसमैनेज्ड माशरे हैं ना, उसमें हर शख्स बेइत्मीनानी का शिकार होके अगले रोज नए पेशे की तरफ जंप करने के लिए तैयार रहता है। तुम फिक्र ना करो, मिस मैनेजमेंट ने यहाँ पे ऐसा काम दिखाया हुआ है कि लोग अब पेशा नहीं तब्दील करते, मुल्क की तब्दील कर जाते। और यही तो सबसे बड़ा अलमिया है कि हम अपने हुनरमंदों को कमी कह के ये मुल्क छोड़ने पर मजबूर कर देते हैं, बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, और बजाय इस पर पशेमान होने के, बजाय इस पर फिक्रमंदी का इजहार करने के, हम खुश हो रहे होते हैं कि हमने इतने हुनरमंद लोग बाहर भिजवा दिए और ब्रेन ड्रेन हो रहा है। ओए कितना को हो गया ब्रेन ड्रेन। सुबह किसी सिरी पाए वाली दुकान के ऊपर जाओ तो आधा पतीला ब्रेनों से ही भरा होता है। तुम्हारा यही रवैया रहा तो ब्रेन फिर पतीलों में मिलेंगे। जुनैद साहब, इससे आप क्या बात करते हैं? इससे तो ये भी नहीं पता कि इंसान के ब्रेन में और बकरे के ब्रेन में क्या फर्क है। सब पता है मुझे, माफ कीजिएगा, ये जो आपका टॉपिक है ना, इस मैनेजमेंट का कोई कसूर नहीं, ये आप लोगों की बेवकूफी है। यहाँ पे मोची का काम करते हुए बेइज्जती महसूस कर रहे होते हैं, और यहाँ से गए हुए बड़े बड़े चौधरी बाहर के मुल्कों में जाके दिल करे जुतियां पॉलिश करनी है पैजन तो करने लग पैदे। यही तो मसला है मिसमैनेजमेंट, ये तुम्हारी वजह से है, ये मिसमैनेज्ड मामला है सारा। और इस मामले में हम अपनी जो रिलीजियस वैल्यू हैं, जो अपनी हमारी मजहबी अक़दार हैं, उनको भी हमने पसे पुश्त डाल दिया है। और सारा मुद्दा मेरे ते ही पाई जाते हो, किसी दिन ताड़े घर चौल सड़ गए तो कहना मिसमैनेजमेंट है। अब तुम देखो कि बूट पॉलिश करने वाले या मोची या कॉबलर की हमारे यहाँ कितनी इज्जत है। ओए ओए जेड़ा बैठा ही पिपल दे थल्ले बोरी दे उत्ते होया, उनकी डॉक्टर साहब कहने लग पई। यही तो मैं तो बताना चाह रहा हूँ कि माशरा उसकी इज्जत बढ़ाने के लिए मिल के काम करता है। ये जो मैनेजमेंट वाले माशरे हैं ना, जो मुहज़्ज़ब मुआशरे हैं, वो मैं तुम्हें इसी की मिसाल दे देता हूं कि मोची की इज्जत उन्होंने किस तरह बढ़ाई है कि कॉबलर को, मोची को उन्होंने फैशन डिजाइनिंग की कैटेगरी में रख लिया है। इस तरह उसकी इज्जत और तौकीर बढ़ाने का इत्माम किया है। तो ये भी तो देखे ना कि वहां पे जो कॉबलर है आपका, वो बैठा भी तो एयर कंडीशन दुकान के अंदर होता है ना, इसको भी तो हिम्मत करनी चाहिए ना, यहाँ के बंदे को सारा कुछ मेरे पे ही ना डालते जाएं, ये भी उठ के दरख्त के नीचे से जाके किसी अच्छी दुकान में बैठे। दुकान लेने के लिए उसको पैसे चाहिए होंगे ना, पैसों के लिए वो अपना मुआवजा बढ़ाएगा। जब वो अपना मुआवजा बढ़ाएगा तो लोग कहेंगे इसने लूट मचाई हुई। अब तो बात लोगों पे खत्म हुई है, तो लोगों से कहना मुझे क्या कहते हैं। हसी ना जाओ, जवाब दो, ताड़ी वजह तो ताड़ी होने वाली पर जाई बिस तो तो और क्या, मिस मैनेजमेंट हूँ, मिसेस मैनेजमेंट नहीं, अभी मैं अनमैरिड। वैसे मिस मैनेजमेंट, जितनी आपकी उम्र हमारे मुल्क में हो चुकी है, अब तो आपके बच्चों की भी शादी हो जानी चाहिए। बाजी जी सदके परसों नेल कटर देना जरा 9 बजे हुए ब्रैंड दे, तेरे कट्टे बदे एको जाए ही नहीं। ये था आज का इस्तेमाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।